बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के वीलॉग में आपको एक अहम इशू की तरफ ले जाना चाहता हूँ और उसके लिए मैंने चंद सवालात उठाए हैं। वो सवालात मैं आपको बताता हूँ और वीलॉग आप देखेंगे तो आपको उसका जवाब मिलेगा या आप भी उसका जवाब देना कमेंट्स में पसंद करेंगे। नाज़रीन, सवाल यह है कि क्या पीटीआई के रहनुमा शहबाज गिल को नामर्द कर दिया गया है, उस पर इस अंदाज में टॉर्चर किया गया है कि वो अपनी मर्दाना सलाहियत से महरूम हो जाएं, या मकसद उस टॉर्चर का ये था कि उनकी जिस हद तक तज़लील की जा सकती है की जाए कि उन्होंने ज़बान खोली क्यों। ज़बान खोलने पर अगर कोई ऐसी बात हो गई है जो हद क्रॉस करती है किसी अदारे की या आइन की, तो उसका भी एक कोई तदारक होगा, कोई कानूनी उसकी सज़ा होगी। लेकिन ये जो अमल किया गया, ये किया गया या नहीं किया गया, पहला सवाल तो ये है। और इसके लिए मैं आपको एक ऐसा साउंड बाइट सुनवाऊँगा जिसको आप ख़ुद सुनेंगे तो आपको यकीन करेंगे और तरदीद करने की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। और फिर दूसरा सवाल ये है कि क्या किसी ने इस अमल की मज़म्मत की, इसकी मज़म्मत ख़ुद किसी अदालती फोरम से हुई, वकला के फोरम से हुई, या ख़ुद उनकी अपनी पार्टी में से किसी शख्स ने इसकी मज़म्मत की या नहीं की, और नहीं की तो क्यों नहीं की। क्या जो दावा किया जा रहा है वो गलत बयानी पर मबनी है। नाज़रीन, आपको इल्म है कि शहबाज गिल ने एक पॉपुलर चैनल पर एक ऑडियो स्टेटमेंट में, बीपर में, फ़ौज के अदारे के हवाले से कुछ बातें कहीं। वो बातें ज़ाहिर दोहरानी नहीं चाहिए क्योंकि उस पर जिसमें कहीं वो सख्त अताब का शिकार है तो रेस्ट्रेंट ही बेहतर है। लेकिन उस गुफ्तगू की पादाश में न सिर्फ शहबाज गिल को गिरफ़्तार किया गया इस अंदाज में कि बाहर निकाला जाते हुए उनकी गाड़ी रोककर, शीशे तोड़कर, दरवाज़ा खोलकर उन्हें निकाला गया, फिर उनके ड्राइवर के ख़िलाफ़ भी पर्चे दर्ज हुए, ड्राइवर की अहलिया के ख़िलाफ़ भी पर्चे दर्ज हुए, और तब से अब तक ग़ालिबन एक हफ़्ते से ज़ायद हो चुका है, तफ्तीश का अमल जारी है। यही नहीं, जो चैनल जिस पर यह गुफ्तगू नशर हुई उस चैनल को भी बंद कर दिया गया, उसका लाइसेंस मनसूख किया गया, उसका एनओसी मनसूख किया गया। यानी वो ये एनओसी मनसूख करने का मतलब ये कि उसको सिक्योरिटी रिस्क करार दिया गया। ताहम सिंध हाई कोर्ट ने वो एनओसी की मनसूखी का नोटिफिकेशन भी कालादम करार दिया है और खोलने का भी हुक्म दिया, लेकिन अब तक सिंध हाई कोर्ट के इन अहकामात पर भी अमल दरामद नहीं हो सका, जबकि उस चैनल के 5 बड़े लोग भी शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं और ज़मानतों पर हैं। लेकिन वो अपनी हिकमत अमली की वजह से और अल्लाह के करम से गिरफ़्तारी से अभी तक बचे हुए हैं, जबकि शहबाज गिल पुलिस के काबू में आ गया था। तो पहले रोज़ तो ज़ाहिर है रात को गायब रखा गया उन्हें और अगले दिन पेश करके 2 रोज़ का रिमांड लिया गया। 2 रोज़ के रिमांड के बाद मज़ीद रिमांड लेने की कोशिश की गई जो मजिस्ट्रेट ने नहीं दिया, लेकिन मजिस्ट्रेट के रिमांड ना देने के अमल को सेशन कोर्ट में चैलेंज किया गया और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अभी तफ्तीश मुकम्मल नहीं है और उन्हें बरामदगियाँ करनी है, मालूमात हासिल करनी है। सेशन जज ज़ेबा चौधरी ने अपने इख्तियार के बारे में कहा कि उन्हें मालूम नहीं कि उनको ये इख्तियार हासिल है कि रिव्यू का या नहीं रिमांड के हवाले से, क्योंकि ये मजिस्ट्रेट का काम है। तो उस पर हाई कोर्ट में अपील दायर की गई। हाई कोर्ट ने फिर ये करार दिया कि सेशन कोर्ट रिव्यू कर सकती है, जिसके बाद ज़ेबा चौधरी ने मजिस्ट्रेट के फैसले को रिव्यू करते हुए ये करार देकर के अभी मज़ीद तफ्तीश दरकार है, 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दिया। वो फिर जैसे भी जेल में हालात हुए और किस तरह से वो वहाँ से जेल से वापस आए, यानी शहबाज गिल स्ट्रेचर पर जेल से वापस आए और उस तरह पिम्स में जा रहे थे कि उनका सांस रुक रहा था बज़ाहिर और वो बड़ी मुश्किल से सांस ले रहे थे। 2 दिन उनका मुआयना हुआ, थॉरो चेकअप होता रहा। उसके बाद 2 दिन के बाद जब सुबह अदालत में शहबाज गिल को पेश करना था तो इस्लामाबाद पुलिस ने एक चालाकी की। वो जो शहबाज गिल भूख हड़ताल पे चले गए थे उन्हें बहाने से और प्यार से और बहला फुसला कर जूस भी पिलाया, बनानास भी खिलाए ताकि वो सेहतयाब हो जाएं, ताकि मतलब उनकी जो भूख से कमज़ोरी है वो ख़त्म हो जाए।
اور ان کو نہلا دھلا کے شیو کروا کے یہ بتا کر کے ان کی ضمانت ہو گئی ہے. ایک جعلی ویڈیو کلپ اس بات کا بنایا کہ ضمانت ہو گئی ہے. انہیں اپنے پیروں پر چلوا کر جیسے ایک صحت مند آدمی جاتا ہے عدالت میں لے کے گئے. عدالت کے باہر ان کے وکلا یہ دیکھ کر حیران رہ گئے اور انہوں نے پوچھا کہ آپ ویل چیئر اور ماسک کے ساتھ کیوں نہیں آئے, کیونکہ اس سے پہلے جب وہ عدالت میں پیش ہوئے تھے تو ویل چیئر پر تھے اور ماسک ان کے پاس تھا جو ان سے لے لیا گیا تھا. تو انہوں نے ایسا شو کیا جیسے انہیں سانس ہی نہیں آ رہا, جس پر ان کا ریمانڈ دینے کے بجائے انہیں اسپتال کے VIP روم میں رکھنے کا حکم دیا گیا تھا. اب جب وہ بغیر ویل چیئر اور ماسک کے گئے اور وکلا نے حیران ہو کر پوچھا کہ آپ کا ماسک اور ویل چیئر کا ہے, تو انہوں نے کہا کہ مجھے بتایا گیا کہ میری ضمانت ہو گئی ہے. وکلا نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, ضمانت نہیں ہوئی ہے, آپ کو جوڈیشل ریمانڈ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے. اس پر شہباز گل نے کہا کہ مجھے تو اسکرین شاٹ بھی دکھائے گئے. تو یہ چلاکی پولیس نے اس لیے کی کہ اگر وہ زبردستی لے کے جاتے تو پھر وہی سارا سین ہوتا اور وہ زبردستی اپنے آپ کو بیمار شو کرتے اور پولیس کی جانب سے ایسا ہوتا جیسے زبردستی اور ظلم ہو رہے. لیکن بہرحال ایک جھوٹ گھڑا گیا اور اس پر شہباز گل کچھ اس لیے نہیں کر سکے کہ انہوں نے پھر عدالت میں یہ بیان دیا کہ میرے ساتھ زبردستی کی گئی, مجھے زبردستی کھلایا گیا, میری زبردستی شیو کی گئی وغیرہ وغیرہ. لیکن مجسٹریٹ بھی ظاہر ہے دن رات ایسی کیسز ڈیل کرتے ہیں, انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے. لہٰذا انہوں نے اس ساری اسٹیٹمنٹ کو ایک طرف رکھ کے ایک مرتبہ پھر 2 روز کا جوڈیشل ریمانڈ دے کر پولیس کے حوالے کر دی. اس 2 روزہ جوڈیشل ریمانڈ میں کے دوران اس سے پہلے جو صورتحال تھی اس پہ پارٹی کے سربراہ عمران خان صاحب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ شہباز گل کے ساتھ جنسی تشدد ہوا ہے. اس پر بہت لے دے ہوئی اور یہ سوالات اٹھے کہ انہیں کیسے معلوم ہے اور انہوں نے اتنا بڑا الزام کیسے لگا دیا اور اس کی تصدیق ہونی چاہیے, اس کا میڈیکل ہونا چاہیے. اس پر بڑی کچھ مضحکہ خیز ٹویٹر اور فیس بک پہ پوسٹ بھی چلی جو پارٹی کے لیے بھی شہباز گل کے لیے بھی ایک امبیرسنگ سچویشن تھی. اور یہ انتظار تھا کہ دیکھتے ہیں کہ شہباز گل اس الزام کی تصدیق کرتے ہیں یا تردید. آج جب ان کا جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہوا اور انہیں پھر عدالت میں پیش کیا گیا اور عدالت نے ان کا عدالتی ریمانڈ مکمل ہوا تو معذرت خواہ ہوں, جسمانی ریمانڈ مکمل ہوا اور مزید جسمانی ریمانڈ لینے کے لیے عدالت میں پیش کیا تو مجسٹریٹ نے مزید جسمانی ریمانڈ دینے کے بجائے انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر حوالہ بھیجنے کا حکم دیا. جب انہیں واپس لے جایا جا رہا تھا تو ان سے سوال کیا گیا کہ کیا وہ اپنے اوپر ہونے والے جنسی تشدد کی تصدیق کرتے ہیں اور یہ کس نوعیت کا تھا. تو شہباز گل نے کہا کہ وہ جنسی تشدد کی تصدیق تو کرتے ہیں لیکن وہ کوئی بدفعلی نہیں تھی. البتہ ان کا جو عضو تناسل ہے پینس, اس کو الیکٹرک شاک دیے گئے اور ان کے جو بالز ہیں ٹیسٹیکلز ان کو الیکٹرک شاک دیے گئے. ناظرین یہ ایک ایسا خوفناک ٹارچر ہے کہ زیادہ الیکٹرک شاک کی صورت میں ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے اور نہیں تو کم از کم انسان مرد جو ہے وہ نامرد تو ہو ہی سکتا ہے, اس کی کوئی وین ڈیمیج ہو سکتی ہے. تو کیا انہیں نامرد بنانے کی کوشش کی گئی یا نامرد بنا دیا گیا؟ اور کیا اس سارے عمل کا میڈیکل نہیں ہونا چاہیے؟ اور اگر ایسا کیا گیا ہے, اگر یہ شہباز گل کا الزام درست ہے تو پھر عدالت کا اس کو سیریس نوٹس لے کر ان پولیس اہلکاروں کے خلاف جنہوں نے یہ حرکت کی سخت ترین قانونی کارروائی کی جانی چاہیے اور اس کی ہر سطح پر اور فورم پر, وکلا کے فورم پر اور PTI کے اپنے فورم پر بھی نہ صرف مذمت ہونی چاہیے بلکہ PTI کی جانب سے اس پر ٹارچر کرنے والوں کے خلاف مقدمہ بھی درج ہونا چاہیے یا پٹیشن فائل ہونی چاہیے تاکہ اس عمل کا سد باب کیا جا سکے. ایک آدمی اگر کسی جرم میں پکڑا گیا ہے تو اس کی ایک جرم کی ایک سزا تو وہ ہوگی جو عدالت دے گی. اس سے پہلے آپ اس قسم کی کسی قسم کی سزا کیسے دے سکتے ہیں کہ کوئی مرد اپنی مردانگی سے ہی محروم ہو جائے؟ اب یہ الزام درست ہے یا نہیں درست, اس کی تردید اور تصدیق خود جس کے ساتھ ہوا ہے وہی کر سکتا ہے, جبکہ جس کے ساتھ ہوا اس نے اپنی زبان سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کے ساتھ یہ عمل ہوا ہے. اور اب وہ اگر غلط بیانی کر رہے ہیں تو اس کی تصدیق پھر ایک مرتبہ پھر میڈیکل چیک اپ کی صورت میں ہو سکتی ہے, جو ہونا لازمی ہے, لازمی ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اگر ٹارچر ہوئے تو تب بھی انتہائی تشویشناک اور قابل مذمت بات ہے. اور اگر یہ ٹارچر نہیں ہوا اور محض الزام تراشی کی جا رہی ہے تو یہ اس سے زیادہ تشویشناک اور قابل مذمت بات ہے. ہر 2 صورتوں میں
शहबाज गिल का मेडिकल चेकअप करके इस पर जो भी कानूनी कार्रवाई और जिसके भी ख़िलाफ़ बनती है वो लाजमन होनी चाहिए। मुलाहिज़ा फरमाइए शहबाज गिल अपने आप पर होने वाले या ना होने वाले इस मुबैना टॉर्चर के बारे में क्या फरमा रहे हैं। ये बिल्कुल दुरुस्त है, मेरे टेस्टिस पे और मेरे पीनस पे बिजली के करंट लगाए गए, वो मैं जिनसी तशद्दुद की बात कर रहा था। अच्छा। मेरे टेस्टिस और पीनस के ऊपर इलेक्ट्रिक करंट लगाया गया। अच्छा। और वो तशद्दुद किया गया ताकि मैं कोई भी स्टेटमेंट दूं किसी के खिलाफ। शहबाज गिल को जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल भेज दिया गया है। अब उनका मुकदमा चलेगा और उस मुकदमे की जो कार्रवाई होगी वो भी आपको उससे भी आपको लम्हा बलम्हा आगे करते रहेंगे। अगली अपडेट तक के लिए इजाज़त दीजिए। राशिद हबीब को देखते रहिए। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।